अदी को 1.5 साल हो गया है, लेकिन अब भी वो सबसे छुप कर रहते हैं ताकि इन लोगों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। इसी कश्मकश में एक दिन कुछ कबीले के अफराद इन तक पहुंचे और सुलह का झांसा देकर वापस आने का कहा। दोनों मियाँ बीवी बहुत खुश हो गए कि सब ठीक हो गया और इन लोगों के साथ जाने के लिए राजी हो गए। दिल में एक खुशी थी, लेकिन दिमाग की बेचैनी इन खुशियों पर गालिब आ रही थी। और कुछ ही देर बाद वो ये बात भी समझ गए कि इनको सुलह के लिए वापस नहीं ले जाया जा रहा, बल्कि यहाँ पर ये लोग अपनी गैरत साबित करने के लिए लाए गए हैं। चटियल मैदान में गाड़ियाँ रोकी जाती हैं और इन लोगों को बाहर निकाला जाता है, लेकिन वो गिड़गिड़ाए नहीं, ना पाँव पड़े और ना झोली फैलाकर जिंदगी की भीख मांगी। शीतल खुद आगे बढ़ी और बोली, सिर्फ गोली से मारने की इजाजत है, ताकि चाकू या छुरी से मारते वक्त इसको कोई नामहरम न छू सके। गैरत के नाम पर कत्ल होने वाली खातून इन 19 हिजड़ों से ज्यादा गैरतमंद निकली जो इसको घेरे हुए खड़े थे। एक गैरतमंद आगे बढ़ा और शीतल पर फायर खोल दिया। 9 गोलियां चलाई गईं और शीतल का बेजान जिस्म जमीन पर गिर गया और इसके बाद इसके शोहर जर को 18 गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया और इसके साथ ही गैरत की पगड़ी के ऊपर एक और कलगी सज गई। ऑनर किलिंग का ये कोई पहला वाकया तो नहीं, अभी कुछ दिन पहले ही की तो बात है। शेखुपुरा के नवाही इलाके मानावाला में 7 महीने पहले ब्याह कर आई बहू पर ससुराल वालों ने इतना तशद्दुद किया कि वो दम तोड़ गई। मरने वाली 6 माह की हामला थी। सिर्फ पाकिस्तान में ही अगर 2021 के डाटा को देखें तो 470 ऐसे केस रिपोर्ट हुए, लेकिन ये वो केसेस थे जिनकी FIR रजिस्टर हुई। ह्यूमन राइट्स के मुताबिक हर साल 1000 के करीब औरतों को गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया जाता है और सजा ना मिलने की वजह से ये केस वक्त के साथ ही दफन हो जाते हैं और कुछ ही अरसे बाद ऐसे वाकयात को फिर से दोहरा दिया जाता है, क्योंकि मौत से कम की सजा पर तो गैरत को चैन ही नहीं आता। लेकिन हर मामले की तरह पाकिस्तान में भी इस मामले पर दोहरा मेयार अपनाया जाता है। चंद दिन पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल हुई जिसमें एक पश्तून नौजवान की मोहब्बत में गिरफ्तार एक अंग्रेज औरत अपना घर और मुल्क छोड़कर यहाँ आ गई और इससे शादी कर ली। ना सिर्फ इस पश्तून लड़के बल्कि इसके पूरे खानदान ने सोशल मीडिया पर इस सारे मामले को फख्र के तौर पर दिखाया और इर्द गिर्द के मर्द, सहाफी और कई आम लोग इनके घर पहुंचकर इनसे मुलाकातें करते रहे। ना तो कहीं गैरत का तकाजा किया गया और ना ही पश्तून वली का हवाला दिया गया। ना पर्दे की पासदारी हुई और ना शर्मो हया को याद रखा गया। लेकिन दूसरी तरफ अगर पाकिस्तान में कोई औरत अपनी पसंद की शादी कर ले तो इस गुनाह का कफारा इसे अपनी मौत से अदा करना पड़ता है। सोचने की बात तो ये है कि क्या वाकई हमारा मुआशरा गैरतमंद है और बेगैरती को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करता? अगर ऐसा है तो मर्दों के मामले में ये गैरत कहाँ सो जाती है? मर्दों का अगर पसंद की शादी करना दुरुस्त है तो औरतों के मामले में ऐसे सानहे क्यों पेश आते हैं? हकीकत तो ये है कि असल बात गैरत की है ही नहीं, बल्कि जिद, अना, हठधर्मी और झूठी मर्दानगी की है। और जब तक हमारी झूठी अना और रवाज परस्ती सलामत रही, हम हद पार करते रहेंगे और जहां हमारी जाती जिद को ठेस पहुंचेगी वहां हमें अचानक अपनी नाम नेहाद गैरत याद आ जाएगी। जिस मजहब की हुर्मत पर आंच आने के बाद हम लाशें गिराने के लिए निकल पड़ते हैं, वही मजहब हमें इसके बारे में क्या तालीम देता है? तो निसा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जिसने एक मुमिन को नाहक कत्ल किया वो हमेशा के लिए जहन्नम में जाए। एक मुमिन को नाहक कत्ल करने के बदले हमेशा की जहन्नम। सूरत निसा के अल्फाज हैं और इसको सपोर्टिंग वो हदीस है सुनन नबी दाऊद की। नबी इस्लाम ने फरमाया 2 गुनाह ऐसे हैं जो अल्लाह ताला माफ नहीं फरमाएगा। नंबर 1 शिर्क, जो सूरत निसा ही में आया, इन्नल्लाह ला यगफिरु अन युशरक बिही व यगफिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा। 2 दफा है, आयत नंबर 48 और 116 में अल्लाह ताला शिर्क को माफ नहीं करेगा। हुदूद में अगले अल्फाज है कि दूसरा गुनाह जो है वो कत्ल नाहक है, जो अल्लाह ताला क़यामत के दिन माफ नहीं करेगा। इसी आयत के कॉन्टेक्स्ट में जामिया तिर्मिज़ी में एक हदीस मौजूद है। इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि ये आयत मनसूख नहीं हुई कि जिसने एक मुमिन को नाहक कत्ल किया वो हमेशा के लिए जहन्नम में है। सूरत निसा की आयत इब्ने अब्बास ने तिलावत की, जो मुफस्सिर कुरान थे साहबे किराम में से, उन्होंने कहा ये आयत मनसूख नहीं है, वाक़िअतन उसकी सजा हमेशा की जहन्नम है। और फिर उन्होंने नबी इस्लाम का फरमान सा जिक्र किया कि क़यामत के दिन मकतूल अपने कातिल को पेशानी के बालों से पकड़कर इस हाल में कि मकतूल के जिस्म से खून रवा होगा
گھسیٹتا ہوا اللہ کے عرش کے پاس چلا جائے گا اور کہے گا کہ اے اللہ آج مجھے انصاف چاہیے کہ اس نے دنیا میں مجھے ناحق کیوں قتل کیا. گھر سے بھاگ کے شادی کرنا اگر برا کام ہے تو اس بیس پہ دونوں یا کسی ایک کو قتل کر دینا اس سے ہزار ہاں زیادہ برا کام ہے. کسی کتاب میں نہیں لکھا، نہ قرآن میں، نہ حدیث میں، نہ کسی فقہ میں کہ لڑکی اگر گھر سے بھاگ کے پراپر شادی کرتی ہے تو آپ غیرت کے نام پہ اس کو قتل کر دیں. کہیں بھی نہیں ہے. غیرت کے بھی کچھ اصول ہے اسلام میں، ان سے آپ کو باہر نکلنے کی اجازت نہیں ہے. اگر غیرت کے نام پر عورت قتل کر سکتی ہے تو پھر اس کو بھی حق ہے مرد کو قتل کرنا. میرا خیال ہے دونوں کے کام کر کے فارغ ہو جانا چاہیے. یہ بات یہ ہے کہ اس دنیا کے اندر ہر انسان کو انسان کی حیثیت سے دیکھنا چاہیے. انسان کا جب ایک ماہر نفسیات تجزیہ کرے گا تو وہ دیکھے گا کہ انسان کے اندر محبت کا جذبہ بھی ہے، نفرت کا جذبہ بھی ہے، غیرت کا جذبہ بھی ہے، حمیت کا جذبہ بھی ہے. انسان ان سب چیزوں کا نام ہے. لیکن مذہب کیا کرتا ہے؟ مذہب آ کے آپ کو یہ بتاتا ہے کہ اپنے ان سارے جذبات کو خدا کے حدود کا پابند رکھیں. محبت کو بھی، نفرت کو بھی، غیرت کو بھی. مذہب یہ بتانے آیا ہے، آپ کی غیرت کے تقاضے پورے کرنے کے لیے نہیں آیا. وہ تو یہ بتائے گا کہ آپ کے اندر جو جذبات اللہ نے رکھے ہیں، خواہشات بھی ہے، غصہ بھی ہے، انتقام بھی ہے، اس پر بے لگام نہیں ہونا چاہیے. جس چیز کو آپ تقویٰ کہتے ہیں وہ کیا چیز ہے؟ تقویٰ کا مطلب ہے حدود کے اندر رکھنا، لمٹس کے اندر رکھنا. تو غیرت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے، محبت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے، نفرت کو بھی خدا کے حدود میں رہنا چاہیے. تو خدا نے یہ بات واضح کر دی ہے کہ کسی انسان کی جان نہیں لی جا سکتی. شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ زمین پر کسی انسان کو قتل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتا دیا ہے کہ جو انسان کسی دوسرے انسان کی جان لے گا وہ پوری انسانیت کا قاتل شمار کیا جائے گا. اور یہ قرآن مجید کی آیت ایک لافانی آیت ہے. دنیا کے پورے مذہبی لٹریچر میں آپ کو اس کا کوئی مثیل نہیں ملے. غیرت کے نام پر قتل کا یہ سلسلہ کئی سالوں سے پاکستان میں چلتا آ رہا ہے. آج ان تمام واقعات میں سے چند ایک پر ہم روشنی ڈالیں گے. 19 سال کی اسٹوڈنٹ کنزا اپنے گھر والوں کے ساتھ چھٹیاں گزارنے کے لیے راولپنڈی سے جنگ واپس جا رہی تھی، لیکن گھر نہیں پہنچی. FIR درج ہوئی اور پولیس نے چھان بین شروع کر دی. 48 گھنٹوں بعد اس کی لاش فیصل آباد روڈ کے کنارے ملی. تحقیقات شروع ہوئی تو پولیس کو معلوم ہوا کہ کزن اس سے شادی کرنا چاہتا تھا اور کنزا اس بات پر راضی نہیں تھی، اس لیے کزن نے اپنی انا کے چلتے اسے قتل کر دیا. 2016 فیس بک پر شہرت کی وجہ سے بھائی وسیم نے قندیل بلوچ کو گولیاں مار کر قتل کر دیا. مقدمہ چلا اور عدالت نے عمر قید کی سزا سنائی، لیکن بعد میں والدین نے معافی کا اعلان کیا اور ملزم کو رہا کر دیا گیا. 2008 رخشندہ بی بی کیس. بلوچستان میں 5 خواتین کو پسند کی شادی کرنے کے بعد زندہ دفن کر دیا گیا. بات پھیلی تو قبائلی سردار نے ملزموں کو سزا دلانے کی ذمہ داری لی، لیکن کبھی بھی کسی کو سزا نہیں دی گئی. 2012 کوہستان ویڈیو کیس. 5 لڑکیاں ویڈیو میں تالیاں بجا کر ہنستی ہوئی نظر آئیں تو ان کے قتل کا حکم جاری ہوا اور ان لڑکیوں کو مار دیا گیا. 2016 زینب رفیق نے اپنی پسند کی شادی کی تو ماں نے اسے زندہ جلا دیا. 2016 سے پہلے اگر قاتل خاندان کا ہی کوئی فرد ہوتا تو مقتول کے والدین یا ورثہ اسے معاف کر سکتے تھے، یعنی کہ قاتل بچ جاتا تھا. قانون میں یہ تبدیلی کرمنل لا امینڈمنٹ ایکٹ 2016 کے تحت کی گئی. یہ تمام اعداد و شمار صرف نمبرز نہیں، یہ وہ کہانیاں ہیں جو ہمیں کبھی بھی سنائی نہیں جاتی. صرف 5% مقدمات میں ملزمان کو سزا سنائی جاتی ہے. آج کل غیرت کے نام پر قتلوں کی زیادہ وجوہات محبت کی شادی، اپنی مرضی کا لباس پہننا اور سوشل میڈیا پر سرگرم ہونا ہے. لیکن جس دن عورت غیرت کے نام پر قتل کرنے نکل پڑی اس دن مرد صرف کتابوں میں پڑھے جائیں گے.